वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर लेते हैं एनटीएस पास असातिज़ा के हवाले से। इनको परमानेंट किए जाने के बारे में हमेशा हम देखते हैं कि ये एहतजाज की नौबत आ जाती है, फिर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ऑफ सिंध इनको यकीन दहानी कराती है कि हम आपको ये लेटर ऑफ़र कर देंगे। बारहा हमने देखा माजी के अंदर प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज किया जाता है, कभी हमने ये भी देखा कि सीएम हाउस की तरफ जाने की कोशिश भी की जाती है, कभी हमने ये भी देखा कि इन पर लाठी चार्ज किया जाता है, कभी हमने ये भी देखा कि गिरफ्तारियां भी अमल में लाई जाती हैं। असातिज़ा के साथ जिस तरह से नारवा सलूक किया जाता है वो हम माजी के अंदर चीज़ें देखते आए हैं, तारीख का हिस्सा रही है। ये तारीख दोबारा एक बार फिर दोहराई जा रही है। 3 दिन से एहतजाज जारी है, 2 दिन से यानी कि कल और आज के रोज गिरफ्तारियां भी की गई। असातिज़ा को गिरफ्तार किया गया, उसके बाद उनको रिहा कर दिया जाता है, लेकिन मैं समझता हूँ इटसेल्फ ये एक उस्ताद की तजलील है कि उसको गिरफ्तार किया जाता है। अगर वो किसी मैटर के ऊपर आवाज़ उठाते हैं, वो आवाज़ नहीं सुनी जाती किसी फोरम के ऊपर, तो एहतजाज की यानी प्रोटेस्ट की नौबत आती है। ये कलेक्टिवली जो जिन टीचर्स को लेटर ऑफर नहीं किया जा रहा वो फिर प्रोटेस्ट करते हैं, लेकिन प्रोटेस्ट करने के बाद होता यह है कि लाठीचार्ज होता है, गिरफ्तारियां होती हैं, ये तमाम चीजें होती हैं। हमारी रिपोर्टर्स वक्त ऑन कॉल मौजूद है, उनसे जानेंगे कि मामला कहां तक पहुंचा है, क्या यकीन दहानी कराई गई है या एक बार फिर मामला गोल कर दिया गया है। शाहीन सिद्दीकी ऑन कॉल मौजूद। शाहीन, ये मामला हम देखते हैं ये देरीना मसला है इस वक्त एनटीएस पास असातिज़ा का, क्यों नहीं हल किया जा रहा ये मसला? बिलाल, इससे कबल भी अगर हम बात करें 2 से ढाई महीने कबल भी यही सिलसिला हुआ था और प्रेस क्लब पे शदीद एहतजाज हुआ था। और शदीद एहतजाज के बाद जो है जब उन्होंने मूव किया था वज़ीर आला हाउस की तरफ तो उन पर लाठी चार्ज भी किया गया, गिरफ्तारियां की गई असातिज़ा को। जब मीडिया ने इसको हाईलाइट किया असातिज़ा की गिरफ्तारियों को तो उनको रिहा कर दिया गया। ये सिलसिला 2013 के बाद कई दफा ये सिलसिला दोहराया जा चुका है और बारहा कहा जाता है कि लेटर्स जारी कर दिए जाएंगे, ऑफर लेटर दे दिए जाएंगे, लेकिन होता वही है तसलसल के साथ कि वादा किया जाता है और उसके बाद जब मामला हल हो जाते हैं, एहतजाज खत्म हो जाता है, सारे मामला ठंडे पड़ जाते हैं, तो उसके बाद फिर वही सलूक किया जाता है कि ऑफर लेटर दे दिया जाएगा। बस यहीं तक बात होती है और कई सालों से ये बात चलती आ रही है कि ऑफर लेटर दे दिया जाएगा। 2013 से हम ये मामला देख रहे हैं, 13 से 14 हुआ, 14 से 15 हुआ, 15 से फिर 2016 में जो है वो पहली दफा एहतजाज किया गया और उसके बाद ये सिलसिला हम देख रहे हैं कि तसलसल से ये सिलसिला जारी है। और ऑफर लेटर के बारे में यही कहा जाता है कि दे दिया जाएगा, लेकिन ऑफर लेटर नहीं दिया जाता। अच्छा, ये कितने असातिज़ा हैं जिनको ऑफर लेटर नहीं दिया जा रहा? सॉरी बिलाल, आप क्या कह रहे हैं? मैं उन असातिज़ा की तादाद मालूम कर रहा हूँ आपसे कि कितने असातिज़ा हैं जिनको ये ऑफर लेटर नहीं दिया जा रहा जो कि एनटीएस टेस्ट पास किए हुए हैं। ये तकरीबन जो एनटीएस जिन असातिज़ा ने पास किया था वो तकरीबन 1300 के करीब असातिज़ा थे जिन्होंने ये एनटीएस पास किया था। कुछ असातिज़ा को दिया गया और जब ये मामला बहुत ज्यादा गंभीर सूरत हाल अख्तियार कर जाते हैं तो उनमें से 10-12 असातिज़ा को जो है ये ऑफर लेटर दे दिया जाता है। अच्छा, एक सवाल है यहाँ पर। एहतजाज करना जमहूरी हक है और एक जगह भी बना दी गई है, वहाँ पर एहतजाज रिकॉर्ड कराते हैं मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस, मुख्तलिफ सियासी जमातें। हमने देखा माजी का हिस्सा रहे हैं ये तमाम प्रोटेस्ट, लेकिन ऐसी क्या नौबत आती है कि असातिज़ा पर लाठी चार्ज किया जाता है? हमने माजी में ये भी देखा कि आंसू गैस की शेलिंग भी की जाती है और गिरफ्तारियां तो ऐसा लगता है कि मामूल का हिस्सा है असातिज़ा के लिए। देखिए बिलाल, बात यह है कि एनटीएस टेस्ट इनकी रिक्वायरमेंट थी कि एनटीएस टेस्ट पास किया जाए। अच्छा। जब ये हाईएस्ट मार्क्स लेके एनटीएस टेस्ट इन असातिज़ा ने पास किया और फिर इनको कॉन्ट्रैक्ट पर रखा गया और फिर ये कहा गया कि कॉन्ट्रैक्ट के बाद जो है इनको ऑफर लेटर दे दिया जाएगा। तो मतलब ये मुझे ये बात समझ नहीं आ रही, जब एमबीबीएस जो डॉक्टर्स हैं उनको अपॉइंट किया जाता है तो उनको भी ऑफर लेटर दे दिया जाता है। 3 महीने लगते हैं, 6 महीने लगते हैं, लेकिन वो ऑफर लेटर मिल जाता है। लेकिन असातिज़ा का मुझे ये सिलसिला समझ नहीं आ रहा है कि इतनी बड़ी तादाद में असातिज़ा का एनटीएस उन्होंने पास किया और फिर ताहाल मतलब 2013 से अगर हम 2022 की बात करें और 22 भी जो है वो एंड हो रहा है तो ज्यादा से 10 साल अगर हम करें 9.5-10 साल गुजर चुके हैं और अभी तक मतलब पेंडिंग में है ये चीज कि वो ऑफर लेटर ही नहीं दिया गया असातिज़ा को। तो ये एक बड़ा हमारे यहाँ मतलब हमारे यहाँ तालीम की और असातिज़ा की ये हैसियत है कि जब वो अपने हुकूक के लिए बाहर आ जाएं तो उन पर लाठीचार्ज किया जाए, उन पर तशद्दुद किया जाए और फिर उनको जो है वो उनकी गिरफ्तारियां की जाए, जबरदस्ती उनकी गिरफ्तारियां की जाए। उसके बाद जब मीडिया इसको हाईलाइट करे
تو میڈیا کو بھی دبانے کی کوشش کی جائے, اور اس کے بعد جب بہت زیادہ اگر میڈیا ہائی لائٹ کر دے اس کو تو ہوتا یہی ہے کہ اس کے بعد احتجاج ختم کروایا جاتا ہے زبردستی, اور اس کے بعد یہ دکھایا جاتا ہے کہ 10-12 لیٹر جو ہے وہ جاری کر دیے جاتے ہیں. تو یہ ایک تسلسل سے مطلب 9 سال 9.5 سال ایک بہت بڑا عرصہ ہے کہ این ٹی ایس ٹاسک 2013 میں انہوں نے پاس کیا, اور اس کے بعد ان کو آفر لیٹر نہیں دیا گیا. مطلب یہ ایک محکمہ صحت کی میرے خیال سے ایک کہا جائے گا کہ مطلب میں یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ کیوں ان کو آفر لیٹر نہیں دیا جا رہا. تو ایک عرصہ گزر گیا, وہ اساتذہ پڑھا بھی رہے ہیں, کانٹریکٹ پر ان کو باغ پر رکھا بھی جا رہا ہے, تو آفر لیٹر کیوں نہیں دیا جا رہا. ہماری کئی پروگرامز میں سردار شاہ صاحب سے بھی اس موضوع میں بات ہوئی تھی, ان کا کہنا یہ تھا کہ جلد دے دیے جائیں گے. مطلب یہی ایک جملہ بار بار, جب سعید غنی تھے تو ان کا بھی یہی جملہ تھا, جب وزیر تعلیم سعید غنی تھے ان کا بھی یہ جملہ تھا کہ دے دیے جائیں گے, ہم کوشش کر رہے ہیں, کچھ فنڈز کی کمی تھی, ہم آفر لیٹر دے دیں گے. لیکن تسلسل سے یہ بات دیکھی جا رہی ہے کہ بار بار ان کو برابر کروایا جاتا ہے کہ 2 مہینے میں, لیکن جو اس وقت منسٹر آف ایجوکیشن آف سندھ ہیں وہ ان کا ایک بڑا اچھا ریکارڈ رہا ہے, لیکن اس ریکارڈ کو ہم دیکھتے ہیں تو یہ مسئلہ حل ہو جانا چاہیے تھا. اب تک مسئلہ حل نہیں ہو رہا, کوئی جسٹیفیکیشن بھی نہیں دی جا رہی ہے واضح طور پر. کیا معاملہ اس خاموشی کا؟ بات وہی ہے, دیکھیں اگر آج سے ہم 2.5 مہینے پہلے کی بات کریں تو جب بھی ہم اسی موضوع پر بیٹھے تھے اور جب گرفتاریاں ہوئی تھی اور میڈیا نے اس کو ہائی لائٹ کیا تھا تو بہت زبردستی جو ہے وہ احتجاج ختم کروایا گیا تھا, اور زبردست تشدد کے ذریعے ہی اور پولیس کی مدد سے ہی اس احتجاج کو ختم کروایا گیا تھا, اور یہ یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ اب آفر لیٹر جاری کر دیا جائے گا جلد سے جلد. لیکن اب وہ پھر ظاہر سی بات ہے آفر لیٹر نہیں ملائے, تو وہ دوبارہ ایک دفعہ اساتذہ جو ہے وہ ظاہر بات ہے پریس کلب کا انہوں نے رخ کیا, اور ان کا کہنا یہی تھا کہ اب مزید, اب ہمارا ارادہ یہ ہے کہ ہم وزیر اعلیٰ ہاؤس کی طرف ہی جائیں گے. تو آج کل بھی ان پہ تشدد کیا گیا, ان کو گرفتاریاں کی گئی اور آج بھی گرفتاریاں ہوئی. تو یہ ایک شرمناک بات ہے کسی بھی محکمے کے لیے, کسی بھی صوبے کے لیے کہ اساتذہ کے اوپر تشدد کیا جائے اور ان کو گرفتار کیا جائے. تو یہ المیہ ہے ہمارے ملک کا. ٹھیک ہے, 3 روز ہو چکے ہیں شاہین, اب لگتا ہے کیا پروٹیسٹ ختم کیا جائے گا, یہ معاملہ حل کیا جائے گا, یا مزید اس پروٹیسٹ کو جاری رکھا جائے گا؟ نہیں بلال, اساتذہ کا کہنا یہی تھا کہ اب جتنا بھی تشدد کیا جائے ہم احتجاج ختم نہیں کریں گے جب تک ہمیں آفر لیٹر نہیں دیا جائے گا. بار بار یقین دہانی کروائی جاتی ہے اور بار بار یہی کہا جاتا ہے کہ اب آفر لیٹر جاری کر دیا جائے گا, لیکن تاحال ابھی تک آفر لیٹر جاری نہیں کیا گیا. تو یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے ہمارے ملک کا کہ اساتذہ کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے کہ وہ ایک تو مجبوراً ان کے حقوق پورے نہیں کیا گیا اور ان کو ایک آفر لیٹر نہیں دیا گیا. وہ جب وہ سڑکوں پر آ گئے احتجاج کرنے کے لیے, جب وہ پریس کلب پہ آ کے کھڑے ہوئے احتجاج کرنے کے لیے اور پرامن احتجاج کر رہے تھے وہ, تو اس اگر اس سمن میں دیکھا ٹھیک ہے جائے شاہین, کہ چلیں, کوئی ہنگامہ رائی نہیں تھی, کوئی توڑ پھوڑ نہیں تھی, کوئی انہوں نے کوئی جلاؤ گھراؤ نہیں کیا, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور گرفتاریاں کی گئیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. شاہین صدیقی اس وقت کال پر موجود تھیں, اور جو ایجوکیشن کے مسائل ہیں وہ حل نہیں ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. ایجوکیشن منسٹر جو اس وقت سندھ میں ہیں وہ کیوں نہیں اس مسئلے کی طرف توجہ دے رہے ہیں, اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اساتذہ کو یہ نوبت کیوں آتی ہے پروٹیسٹ کرنے کی. 3 روز احتجاج کیا جاتا ہے, لاٹھی چارج کی جاتی ہے, آنسو گیس کی شیلنگ کی جاتی ہے, گرفتاریاں ہوتی ہیں. کیا کوئی میکنزم واضح نہیں کر سکتی ایجوکیشن منسٹری آف سندھ کہ واضح طور پر ان کے مسائل سنے جائیں, سمجھے جائیں اور اس کے حل کی طرف جو ہے وہ کوششیں کی جائیں؟ لیکن ایسا ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایجوکیشن منسٹری ہے وہ انٹرسٹڈ نظر نہیں آتی ہے. این ٹی ایس ٹیسٹ جو پاس کر چکے ہیں اساتذہ, ان کو کیوں آفر لیٹر نہیں دیا جا رہا ہے؟ ایک بڑا اور دیرینہ مسئلہ ہے. وقفہ لیں گے, اس کے بعد کچھ بات کریں گے. کراچی سیف سٹی پروجیکٹ کے حوالے سے شروع ہو چکا ہے, اختتام پذیر کب ہوگا, کس طرح سے اس کو ٹیک اپ کیا جا رہا ہے؟